हेलो नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि शेर ड्रामा बहुत ही दिलचस्प और इंटरेस्टिंग होने जा रहा है और ये बहुत ही प्यारा सीज़न है। दानिश तैमूर का ये ड्रामा है, यकीनन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप ज़रूर एक बार इसे देखिएगा। इधर दानिश तैमूर यानी कि शेर ज़ुमान का रिश्ता तय हो जाता है और वो बहुत ज़्यादा हैप्पी और खुश होता है क्योंकि वो सईदों की लड़की को बहुत ज़्यादा पसंद करता था और उसे यकीन नहीं था कि सैयद हमें रिश्ता दे देंगे, लेकिन उसकी वालदा ने कहा था कि आप यकीन रखें हम जाएंगे। और इधर फजर की गलती की सज़ा उसकी छोटी बहन को मिल रही है कि उसके घर वाले उसकी जल्दी शादी करवा रहे हैं और फजर इस बात से बहुत ज़्यादा परेशान है। और यहाँ पे शेर ज़ुमान अपने वालिद के साथ अपनी एंगेजमेंट में आ रहा है और बहुत ज़्यादा हैप्पी है। आप ये ड्रामा देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और शेर ज़ुमान को जब पता चलता है कि उसका कज़न भी इस बात में मुलव्वस है क्योंकि उसने फ़जर की ज़िंदगी तबाह की थी। फ़जर अपनी ज़िंदगी में दोबारा वापस आती है और पार्टी में वो शेर ज़ुमान को देखती है तो उससे बात करती है। और उधर शेर ज़ुमान जब अपनी फुफ्फो से बात कर रहा होता है तो उसके वालिद आ जाते हैं क्योंकि वो अपनी फुफ्फो से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। और सईदों की लड़की को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आती कि शेर ज़ुमान फ़जर से क्यों बात कर रहा था, उसे क्यों देख रहा था। वो कहती है कि आपका उससे क्या रिश्ता है जबकि वो आपके दुश्मनों की लड़की है और आपने उससे क्यों बात की। ये बात यहाँ पे फजर शेर ज़ुमान की मुगेतर को भी नागवार गुजरती है, लेकिन शेर ज़ुमान को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि ये तो अभी से मुझ पर शक कर रही है, इसे मुझ पर यकीन ही नहीं है। और फजर की बहन को उसकी वालदा लेके आती हैं और उसकी फुफ्फो जो ताज फुफ्फो है वो तो जैसे ताज ही पहने रखती हैं। वो अपनी दोस्त के बेटे से फजर की बहन की जल्द अज जल्द शादी करना चाहती हैं और वो अपने भाई और बाप से कहती है कि ये भी अपनी बहन की तरह भाग जाएगी इससे पहले कि हम इसकी भी शादी कर दें। और फजर का वालिद भी ज़्यादा खुश नहीं होता क्योंकि वो अपनी बेटियों से बहुत मोहब्बत करता है, लेकिन अपनी बहन और अपने वालिद के हाथ मजबूर होता है। और उसकी बहन को जब पता चलता है कि ये लड़का तो फजर को पहले से ही जानता है, उसे ये बात बहुत ज़्यादा नागवार गुजरती है। और वो लड़का बताता है कि हम अमेरिका की यूनिवर्सिटी में एक साथ ही पढ़ा करते थे। और फजर बहुत हैप्पी होती है कि ये तो बहुत अच्छा लड़का है। और फजर के दादा भी खुश होते हैं, लेकिन उसका वालिद नहीं चाहता था कि अभी मेरी बेटी की शादी हो क्योंकि उसकी एज बहुत कम है और वो इस बात से बहुत ज़्यादा परेशान है क्योंकि वो अपनी बेटियों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है। नाज़रीन, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी न्यू वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मैं आपके लिए यूँ अच्छी अच्छी वीडियो बनाती रहूँगी। इंशाल्लाह मेरी उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। और ये मेरा फर्स्ट चैनल है जो आप सब की हेल्प से ही आगे जाना है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फजर की वालदा भी बहुत ज़्यादा परेशान होती है क्योंकि वो अपनी बेटियों से बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं और उसके दादा और फूफो जल्द अज जल्द उसकी बेटियों की शादी कर देना चाहते हैं। और फजर के दादा उसकी वालदा को मुतमिन करते हैं कि ये तुम्हारी बेटी के हक़ में बेहतर है, लड़का अच्छा है और तुम परेशान ना हो। और ये रिश्ता तय पा जाता है और आप देखेंगे कि ये सब बहुत हैप्पी हैं। और दूसरी तरफ शेर ज़ुमान की एंगेजमेंट भी हो रही है और वो भी बहुत ज़्यादा खुश हैं।
شیرزمان تو بہت ہی زیادہ خوش ہے اور اس کی والدہ اس کے لیے بہت زیادہ ہیپی ہے، اور اس کی جو منگیتر ہے وہ بھی بہت زیادہ خوش ہے کہ وہ بھی شیرزمان کو پہلے سے جانتی ہیں اور اسے پسند کرتی تھی، لیکن وہ جب کہ بول نہیں سکتی تھی تو اس لیے وہ اس کا والد بھی خوش ہے کہ میری بیٹی خوش ہے، لیکن یہ جلدی یہ خوشی پریشانی میں بدلنے جا رہی ہے کہ جو شیرزمان کے چاچا ہیں وہ اندر ہی اندر اس کے لیے ایک نیا پلان بنا رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جو مجھے تباہ کرے گا میں تو اس کی زندگی کی لکیر ہی مٹا دیتا ہوں، کیونکہ شیرزمان کو اپنے چاچا کی مکاری اور 2 نمبری کا سب پتہ چل گیا ہے، اور وہ باپ بیٹا مل کے بس یہی پلان بناتے رہتے ہیں کہ اگلی چال ہم نے کیا چلنی ہے۔ حالانکہ اس کے بیٹے اسے سمجھاتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا پیسہ ہے کہ ہم اپنا الگ سے بزنس سیٹ اپ کر سکتے ہیں۔ اس کا بڑا بیٹا جو ہوتا ہے وہ تو اپنی ملازمہ کے پیچھے پڑا ہوا ہے، اور اس کی بیوی کو یہ بات خبر ہی نہیں، جو کہ اس کے چچا کی بیٹی بھی ہے، اور اس کی چچی اپنے غرور اور تکبر میں ڈوبی رہتی ہیں، اسے یہ بھی نہیں پتہ کہ میری بیٹی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ شیرزمان اپنی پھپھو سے بات کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ ہیپی ہوتی ہے اور بہت زیادہ خوش ہوتی ہے، اور اسے بتاتی ہے کہ آپ مجھے دیکھنے ہی نہیں آئے ہاسپٹل، اور شیرزمان اسے بتاتا ہے کہ پھپھو میں ہاسپٹل آیا تھا لیکن مجھے آپ کی فیملی نے آپ سے ملنے نہیں دیا، اور ابھی بات ہی کر رہا ہوتا ہے شیرزمان تو اوپر سے اس کا والد آ جاتا ہے، اور اس کا والد کہتا ہے کہ ایک بار اس نے تمہاری زندگی بچائی ہے، بس ایک بار تم مجھ سے بات کر لو، دوبارہ تم مجھ سے بات نہیں کرو گے۔ اور شیرزمان یہ بات سن کر بہت ہی زیادہ افسوس کرتا ہے اور دکھ ہوتا ہے اسے، اور فجر جیسے کہ اپنی زندگی میں دوبارہ واپس آ رہی ہیں، وہ اپنی جاب کی سٹارٹنگ لے رہی ہے، پہلا دن ہے اس کی جاب کا، اور اپنے والد سے کہتی ہے کہ آپ مجھے دعا دیں، میں آپ کی اب سے ہر بات مانوں گی، لیکن اس کی جو پھپھو ہوتی ہیں وہ ایسا نہیں کرنے دیتی، کیونکہ وہ ان سب سے بہت زیادہ ناراض ہے، اپنے باپ سے اور اپنے بھائیوں سے بھی، اور وہ نہیں چاہتی کہ اس گھر میں کوئی بھی خوش رہے، اور وہ اسے بتاتی ہیں کہ آپ نے جو کرنا تھا کر لیا، اب زیادہ پارسا مت بنو۔ اور ادھر فجر کی صرف اور صرف والدہ اب اس سے محبت کرتی ہے اور اسے دعائیں دیتی ہے، اور وہ اس کے بعد اپنے دادا کے پاس جاتی ہے اور اپنے دادا کو سلام بلاتی ہے اور اسے بتاتی ہے، لیکن دادا اسے کہتی ہیں کہ آج کے بعد مجھ سے بات مت کرنا، اور فجر یہ بات سن کے چلی جاتی ہے۔ فجر کی والدہ دیکھتی ہے کہ اللہ میری بیٹی کو حفظ و امان میں رکھے، اسے الوداع کہتی ہے کہ آپ کو آپ کی نئی زندگی مبارک ہو اور آپ خوب ترقی کرو۔ شیرزمان دیکھتا ہے کہ اس کے چاچا کا تو پیٹ ہی نہیں بھر رہا، اب وہ نئی نئی فائلیں دیکھتا ہے کہ اس پہ سگنیچر کرو، ہمیں اور زیادہ پیسے چاہیے، لیکن شیرزمان پوری طرح تک جاتا ہے اور دیکھتا ہے کہ یہ پیمنٹ تو ہم کر چکے ہیں، وہ اپنے چاچا کو اب ایک پھوٹی کوڑی نہیں دینے والا۔ اور یہ بات سن کر اس کے چاچا کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے کہ وہ کون ہوتا ہے میری فائل کو ریجیکٹ کرنے والا، کل کا آیا ہوا لڑکا اب مجھ سے یہ تکرار کرے گا کہ مجھے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ میں اس سے بات کرتا ہوں، اور جب وہ اس سے بات کرنے کے لیے جاتا ہے تو شیرزمان اس کی بات نہیں سنتا اور اسے کہتا ہے کہ ابھی جو تمہیں واپس جاؤ، میرے پاس ابھی ٹائم نہیں ہے، میں بہت زیادہ بزی ہوں۔ اور یہ بات سن کر تو اس کے چچا کو اور زیادہ غصہ آتا ہے کہ اب تو میں اس کو
اس کے انجام تک پہنچاؤں گا. اور وہ کہتا ہے جو میرے پیٹ پہ لات مارتا ہے میں اس کی زندگی کے لکیر مٹا دیتا ہوں کیونکہ وہ بہت زیادہ مکار ہے اور وہ ایسا کر سکتا ہے. ناظرین آپ ڈرامہ دیکھیں، آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گا، بہت انٹرسٹنگ ہے.